बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में कल दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो गई थी और जस्टिस याहिया अफरीदी ने इमरान खान से मुतल्लिका जो जमानत का केस है उसको टेकअप किया। जस्टिस शफी सिद्दीकी उनके साथ थे और दो बातें कल हमें रात मालूम हो गई थी। पहली बात यह है कि चूंकि ये लाहौर हाई कोर्ट के डिवीजनल बेंच का फैसला था तो उमूमी रिवायत यह है कि जब दो रुकनी बेंच का फैसला होता है तो उसके बाद दो रुकनी बेंच ही उस केस को नहीं सुनता। तो ये उस वक्त ही पता चल गया था कि ये कोई गालिबन ये तासुर देने की कोशिश ये है कि ये बताया जाना मकसूद है कि देखिए हम इमरान खान के केसेस को सुन रहे हैं, देखिए अदालतें बड़ी ठीक काम कर रही है। नंबर वन। नंबर टू, कल पता था सबको कि इमरान खान के जो वकील हैं सलमान सफदर साहब, वो वहां पर मौजूद नहीं है मुल्क के अंदर और वो मुल्क से बाहर है। और आज हुआ क्या कि इनको ये था कि इमरान खान के वकील पेश नहीं होंगे तो हम ये तोजीह होगी कि देखिए इमरान खान तो पेश ही नहीं हुए, तो ये सारी वजह है। लेकिन फिर क्या हुआ, इसके बीच में डेवलपमेंट ये हुई कि उन्होंने फैसला किया कि इस केस को ऐसे ही छोड़ा नहीं जाएगा बल्कि सलमान अकरम राजा पेश होंगे। और सलमान अकरम राजा पेश हुए आज अदालत के अंदर और सलमान अकरम राजा ने फिर अदालत को ये बताया भी कि हमें उम्मीद नहीं थी कि आप इतना जल्दी केस लगा देंगे। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आज सलमान अकरम राजा ने उनको ये बताया कि जो सलमान सफदर साहब हैं वो बैरून मुल्क में मौजूद हैं और उन्होंने जनरल एडजर्नमेंट ले रखा है, अमूमी इल्तवा ले रखा है। तो मुनासिब होगा कि अदालत जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं उनको नोटिस जारी कर दे ताकि अगली समाअत तक वो वापस आ जाएंगे और मामला जो है हो जाएगा। अब पहली बात हो गई। और उसके साथ उन्होंने अदालत से ये कहा कि आप मेहरबानी करें और आप अगले हफ्ते की तारीख भी दे दें, यानी नोटिस भी जारी कर दें और अगले हफ्ते केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दें तो मामला टेकअप हो जाएगा। तो अब केस कितनी तेजी के साथ आज हुआ है कि जनाब याहिया अफरीदी साहब ने कहा जी देखें केस में इल्तवा की दरखास्त जो है वो आई हुई है। तो यूं समझिए कि इधर दरखास्त शुरू हुई, दरखास्त के ऊपर समाअत शुरू हुई और उधर केस की समाअत खत्म भी हो गई। यानी इमरान खान की जो बहनें सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी केस सुनने के लिए, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट की इमारत के अंदर अभी दाखिल भी नहीं हुई और केस की जो समाअत है वो खत्म हो गई। केस की समाअत जब खत्म हुई तो फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि अब उन्होंने ये कहा था कि आप जो है हमें अगले हफ्ते का नोटिस दे दें, अगले हफ्ते का स्टेक होल्डर्स को नोटिस जारी कर दें। वो भी अदालत ने मुस्तरद कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि आप जो है वो अगले हफ्ते की तारीख दे दें, अदालत ने वो भी बात नहीं सुनी। तो अब अदालत ने इस केस की समाअत जो है वो 12 अगस्त तक मुलतवी कर दी है। लेकिन एक सवाल जरूर है कि अगर यही करना था तो फिर इतना शोर शराबा और ये सब करने की क्या जरूरत थी। मेरा ख्याल है तासुर दिया जाना यही मकसूद था कि देखें अदालतें जो हैं वो इमरान खान के केसेस को बड़े इंसाफ के साथ, बड़ी तेजी के साथ, उसका फैसला आज हो जाएगा। आज तोशाखाना 2 केस की समाअत है और तोशाखाना 2 केस की समाअत के हवाले से जो इमरान खान की बहनें हैं वो ऑलरेडी बता चुकी हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है और उनका कि हमने लास्ट टाइम हमारे लोगों को नहीं जाने दिया गया। और आज जब आपने 30 सेकंड का केस सुना तो उसके बाद अलीमा खान वगैरह जो हैं वो पहुंच गई हैं अब अडयाला जेल के बाहर। अब देखना ये है कि लास्ट टाइम तो आपने उनके इस कंसर्न को दूर नहीं किया, तो आप इस बार क्या कंसर्न दूर करते हैं, मीडिया को जाने देते हैं, वकला को जाने देते हैं और उनकी फैमिली को जाने देते हैं। तो मेरा ख्याल है इससे अंदाजा हो जाएगा। और अलीमा खान तो कह रही थी कि आज सुप्रीम कोर्ट ने 30 सेकंड केस सुना है और 30 सेकंड में कितना कोई इंसाफ हो सकता है, मेरे ख्याल से ये इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है कि हमें समझ आ जाती है चीज़ें कैसे हो रही हैं। आज तोशाखाना 2 के अलावा जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशल कॉम्प्लेक्स है इस्लामाबाद का, वहां पर अली अमीन गंडापुर के हवाले से इत्तलात हैं कि वो आज पहुंचेंगे क्योंकि उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए। उसके बाद उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया, पेशावर हाई कोर्ट ने उनके वारंट गिरफ्तारी मनसूख किए और कहा कि आप जाएं और बयान जमा कराएं। तो आज वहां पे सख्त सिक्योरिटी है, तो अब देखना है कि वहां पे क्या होता है, आया उनको गिरफ्तार किया जाता है
کیونکہ 5 اگست سے پہلے بہت کچھ کرنا ہے. رات کو حماد اظہر کے گھر کے اوپر بھی چھاپا مارا گیا. اب دیکھیے حماد اظہر کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے حوالے سے مسلم لیگ نون بہت اچھا سلوک کر رہی ہے, دیکھیں رواداری ہے, فلاں ہے, لیکن رات ان کے گھر کے اندر پولیس والے آئے اور ان کا یہاں پوچھ گچھ ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دی ہے. تو اس کے علاوہ اب سے تھوڑی دیر پہلے میں آپ کو جماعت اسلامی کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں کہ لاہور میں جماعت اسلامی کا جو اس وقت مرکز منصورہ ہے وہ عملاً پولیس کے گھیرے کے اندر ہے, پولیس کے حصار کے اندر ہے. ہوا یہ کہ حق دو بلوچستان تحریک کے مولانا ہدایت الرحمان صاحب جو ہیں کل وہ لاہور پہنچے تھے اور رات ان کا منصورہ میں قیام تھا. اس کے بعد انہوں نے آج دن 11 بجے وہاں سے نکلنا تھا اور ایک پرامن مارچ ہے, اس میں کوئی ایسی آپ جانتے ہیں کہ چیز نہیں ہے. انہوں نے اسلام آباد مارچ کے لیے نکلنا تھا, لیکن اب عملاً جو ہے وہ منصورہ کے اندر ان کا ایک طرح سے پولیس وہاں پہ پہنچی ہے. اب جب ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران خود پہنچے ہیں, ایس پی ماڈل ٹاؤن اخلاق تارڑ اور باقی سب لوگ موجود تھے, تو اس سے چیزوں کی سمجھ آتی ہے کہ وہاں پہ چیزیں کس طرح سے ہو رہی ہیں. اور اب آیا وہاں پہ کوئی تصادم کرنا ہے, آیا ان کو اسلام آباد جانے سے روکنا ہے تو کیوں روکنا ہے, یعنی ایک ان کا حق ہے, وہ مارچ کریں, وہ احتجاج کریں, پرامن ہے, آئین قانون کے اندر رہتے ہوئے ہے, تو اس پہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ہے, وہ یہ کہہ رہی ہے جناب ہمیں اگر 5 اگست کو لاہور میں جلسے کی اجازت مل گئی تو ہم جلسہ لازمی کریں گے. مگر اس حوالے سے عمران خان کی جو مخصوص ہدایات ہیں وہ سلمان خان راجہ صاحب کے پاس ہے. اگر تو تحریک انصاف یہ سوچ رہی ہے کہ ان کو لاہور میں جلسے کی اجازت دی جائے گی یا جلسے کی اجازت مل جائے گی, تو میرا خیال ہے یہ ان کی غلط اپروچ ہے. ہاں یہ رات ضرور ہوا کہ رانا ثناء اللہ رات کو بیٹھے ہوئے تھے سما کے اوپر محمد مالک صاحب کے شو میں, اور وہاں پہ وہ کہتے ہوئے دکھائی دیے کہ ہم عمران خان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. اچھی بات ہے, بیٹھنا بھی چاہیے, لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس اختیار کتنا ہے, اور عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ آپ سے بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور پھر خاص کر کل سہیل بڑائی صاحب نے کل ایک مضمون لکھا کہ جو سب سے طاقتور شخص ہیں وہ کابینہ سے اس سے خوش نہیں ہیں. اس کے بعد آج انہوں نے ایک اور مضمون لکھی, تاثر دینے کی کوشش کی کہ دیکھیں میں ہمیشہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو ایجنسیز ہیں, ان کے نشانے پہ رہا, مجھے وقتاً فوقتاً کیسے تنگ کیا گیا, یہ ساری باتیں ہیں. تو اب یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے, تو اگر حکومت کہہ رہی ہے کہ مذاکرات کرنے ہیں تو اب کیوں کہہ رہی ہے؟ حکومت تو اس وقت بڑی خوش ہے, وہ کیا کہتے ہیں کہ کمفرٹیبل ہوگی. اب جانتے ہیں کہ 3-4 دن پہلے مارکو روبیو جو ہیں امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ, ان کی ساکھدار کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی. اس ملاقات کو چھوڑ کے اب 3 دن کے بعد رات کو جو مارکو روبیو ہیں انہوں نے ایک بار پھر اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک گفتگو کی ہے, اور بتایا گیا جی وہ جو واشنگٹن میں گزشتہ جمعے کو ملاقات ہوئی تھی یہ اس کے تسلسل میں بات چیت ہوئی ہے, اور دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ امور سمیت جو ٹیرف علاقائی اور جو عالمی امور ہیں ان کے اوپر تبادلہ خیال کیا گیا. اور اس کے بعد ایک اور جو خبر ہے کہ وزیر خزانہ اورنگزیب جو ہیں وہ بھی امریکہ روانہ ہو گئے ہیں. بتایا گیا جی پاک امریکہ جو ٹریڈ ڈائیلاگ ہے اس پر حتمی بات چیت ہوگی, ساری باتیں ٹھیک ہوگی. وہ کہتے ہیں نا کہ کبھی کبھی آپ کو کسی کے پیار سے بھی ڈر آتا ہے, تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کے پیار سے بھی خوف آتا ہے کہ آخر امریکہ اتنا پیار کیوں واری نعرے جا رہا ہے, آخر ایسی کیا وجہ ہے, آخر ایسی کیا خدمات دینی ہے, آخر ان کو ہم سے ایسی کیا سروسز درکار ہیں. یہ سوال بہرحال اپنی جگہ پہ موجود ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.